Bismillahirrahmanirrahim. Allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Those who have believed, emigrated, and strive in the cause of Allah with their wealth and their lives are greater in rank in the sight of Allah. It is they who will triumph. Assalamu alaikum. मैं हूं वजाहत सईद खान. पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफी सारे हमारे खिलाफ खोले गए. आज के महाज 30 के नाम. 30 दिन रह गए हैं पाकिस्तान में जनरल इलेक्शंस को, जिसमें जनरल ज्यादा हैं और इलेक्शन कम है. आम पाकिस्तानी शहरी इस ड्रामे को सिर्फ बराह रास्त देख सकते हैं, स्पेशली सुप्रीम कोर्ट से, जिधर आज चंद ही घंटों में माजी फाइज ईसा, काजी नहीं कहूंगा, माजी कहूंगा क्योंकि माजी उन्हें याद रखेगा एंड नॉट इन अ गुड वे. माजी फाइज ईसा एक 3 मेंबर बेंच के साथ पाकिस्तान की सबसे मकबूल जमात का फ्यूचर डिसाइड करेंगे बल्ले का केस सुन के. इसमें कंफ्यूजन और डिलेज होंगे क्योंकि साथ साथ केस पेशावर हाई कोर्ट में भी सुना जा रहा है. आम पाकिस्तानी इस ड्रामे को माजी फाइज ईसा के तहत इसलिए एंजॉय करेंगे क्योंकि माजी फाइज ईसा जब भी सुप्रीम कोर्ट में केस सुनते हैं तो ड्रामा होता है, एक्शन होता है, ट्रेजेडी होती है, कॉमेडी भी होती है. जैसे परसों नवाज शरीफ साहब को फिर से अहल कर दिया गया. ये ऑब्वियसली मजाक था पाकिस्तान के जस्टिस सिस्टम में, स्पेशली बिकॉज 1.5 लाख से ज्यादा कैदी हैं जो अपनी कन्विक्शन के बाद 1 महीने के लिए भी अगर कोई अंदर जेल में कन्विक्ट होकर चला जाए तो वो कभी भी कोई सरकारी नौकरी होल्ड नहीं कर सकता. मगर माजी फाइज ईसा ने जिस तरीके से नवाज शरीफ, जिसे मैं प्यार से दराज शरीफ कहता हूं, कभी खुलता है कभी बंद हो जाता है मगर काम अपना जरूर करता है, उसको, और जहांगीर खान मरीन को, क्यों कहता हूं उसे मरीन कभी और बताऊंगा, जहांगीर खान तरीन या मरीन को उन्होंने जिस तरीके से अहल कर दिया, वो ड्रामा आज कंटिन्यू करेगा और थोड़ी देर में पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट ये केस सुनेगा. थोड़ी देर में आप और भी चीजें सुनेंगे, जैसे दहशत गर्दी में जो 1000 से ज्यादा पाकिस्तानी शहरी, पाकिस्तानी फौजी, पाकिस्तानी पुलिस वाले जो शहीद हुए हैं पिछले साल 2023 में, आज 2 और शोहदा का उसमें इजाफा हुआ है. ये 2 पुलिस वाले हैं जो ड्यूटी कर रहे थे ताकि खैबर पख्तूनख्वा में, ताकि उधर के जो बच्चे हैं उनको पोलियो के टीके लग जाएं. इन दोनों को दहशतगर्दों ने शहीद कर दिया है. ये भी आप थोड़ी देर में सुनेंगे. अगर पाकिस्तान के दबे हुए सप्रेस्ड मेन स्ट्रीम मीडिया ने आप तक ये खबरें पहुंचाई, और एक और खबर इंटरेस्टिंगली उम्मीद है आप सुनेंगे पाकिस्तानी चैनलों और अखबारों में, मुझे उम्मीद है कि वो ये खबर कम से कम कवर करें. अगर नहीं कवर करते तो खैर इधर सुन लें कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी एक और बार फेल हो गई है. वैसे तो 7 दहाइयों से हो रही है, मगर एक और आज जबरदस्त मिसाल आई है. ये मिसाल मदीना मुनव्वरा से आई है, जिधर पाकिस्तान के रिवायती हरीफ हिंदुस्तान के मिनिस्टर्स को, इंक्लूडिंग मिस स्मिता ईरानी जो एक फीमेल मिनिस्टर हैं, जो बगैर हिजाब के उनको टूर करवाया गया, मस्जिदुल नबवी तक उन्हें ले जाया गया, और मदीना मुनव्वरा और दीगर और उधर जो हमारी सेक्रेड साइट्स हैं उधर तक उन्हें ले जाया गया. और साथ साथ कल ये खबर नहीं है, इससे बड़ी भी खबर है कि पाकिस्तान के इस साल जो 25,000 हाजी जो सऊदी अरब जाने थे हज के लिए, उनमें से सिर्फ 4,000 जाएंगे. बाकी 21,000 जो कोटा है हमने वापस सऊदियों को दे दिया है, क्योंकि शायद इसलिए क्योंकि हिंदुस्तान को आज ही सऊदियों ने मुआहदा किया है कि हिंदुस्तान के 1.5 लाख उनके हाजी जाएंगे. हिंदुस्तान से 1.5 लाख हाजी जाएंगे, पाकिस्तान से 4,000 हाजी जाएंगे. ये वो हिंदुस्तान है जो इजराइल का इत्तेहादी है, ये वो सऊदी अरब है जो हमारा इस्लामी बरादर है. बाय द वे ये पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी में हो रहा है, मगर जिधर ट्रेजेडी है, जिधर ड्रामा है, जिधर रोमांस है, उधर कॉमेडी भी है. कॉमेडी इसलिए क्योंकि इमरान खान आज का एक ट्रिपल रोल है. हम बचपने में जब बड़े हो रहे थे तो उन दिनों में अमिताभ बच्चन टाइप एक्टर्स डबल रोल, ट्रिपल रोल करते थे ये शहनशाह जैसी मूवीज में. तो वो आज इमरान खान का एक ट्रिपल रोल है, क्योंकि इमरान खान जो ऑलरेडी अंडर अरेस्ट है, वो उसे एक ऐसे केस के लिए अरेस्ट फिर से कर लिया है जो जब हुआ था जब वो ऑलरेडी अंडर अरेस्ट था. जी हाँ,
मई 9 जिसे ब्लैक डे कहते हैं हमारे भाई लोग, मई 9 जिस दिन ऑलरेडी इमरान खान अंडर अरेस्ट था, उसके लिए उसे आज फिर से अरेस्ट कर लिया गया है, इवन दो वो आज भी ऑलरेडी अंडर अरेस्ट है। तो इमरान खान का ट्रिपल रोल, ट्रिपल एक्स बनाने वाले जो हैं, वो आज उन्होंने उसको एक एक्शन हीरो करार दे दिया है, इवन दो मुझे ये ज्यादा कॉमेडी लगता है। मगर ये तो ये जो ड्रामा है, ये तो पाकिस्तान में देखा जा रहा है। ओवरसीज वाले जो हैं वो क्या कर रहे हैं? वो तो एक्चुअली आजाद है, वो तो एक्चुअली डॉलरों में और पाउंडों में और रियालों में कमाते हैं। वो क्या कर रहे हैं? देखें, 30 दिन रह गए हैं। अब ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं वो वोट तो नहीं कर सकते, इतना तो हमें पता है। अभी तक पाकिस्तान की कोई भी हुकूमत, इंक्लूडिंग इमरान खान गवर्नमेंट, कोई भी हुकूमत ये टेबल नहीं कर सकी, ये लॉ नहीं पास करवा सकी कि वो हजारों, लाखों, मिलियंस ऑफ पाकिस्तानी जो अरबों, 15, 20, 25 बिलियन डॉलर सालाना भेजते हैं, जो पाकिस्तान की मुईशत की रीढ़ की हड्डी हैं, वो रेमिटेंसेस जो पाकिस्तान को चलाते हैं, वो पैसे तो अपने भेज सकते हैं मगर अपना वोट नहीं डाल सकते। वो क्या कर सकते हैं? उनसे हम इन अगले 30 दिनों में क्या उम्मीद कर सकते हैं? एक तो ये आज हमारे महाज का मुद्दा है। मगर हम कॉन्सेंट्रेट करेंगे अमेरिका में, जिधर मैं बैठा हुआ हूं, और स्पेशली पीटीआई की नॉर्थ अमेरिकन ब्रांच में, जो विदाउट अ डाउट शायद सबसे मुनज़्ज़म पॉलिटिकल पार्टी पिछले साल, 1.5 साल में उठी है एक्सपैट ओवरसीज पाकिस्तानीज की। अब पीटीआई की जो नॉर्थ अमेरिकन लीडरशिप है वो काफी एक्टिव रही है पिछले 1.5 साल में, जब से इमरान खान को हटाया गया है। उन्होंने सोशल मीडिया पे बहुत तगड़ा काम किया है, उन्होंने बहुत लॉबिंग की है, उन्होंने लेटर राइटिंग करवाई है, कांग्रेसमैनों से ब्रीफिंग करवाई है, कांग्रेसमैनों से उन्होंने खत लिखवाए हैं, वगैरह वगैरह, और लाखों बल्कि मिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं उन्होंने लॉबी पे, उन्होंने एडवर्टाइजिंग पे, उन्होंने हर किस्म की एफर्टिंग की है। मगर फॉर व्हाट? काय को? क्या पट लिया है पीटीआई अमेरिका ने? वॉशिंगटन आज भी एग्जैक्टली उधर खड़ा हुआ है खान के बारे में, जिधर वो 1.5 साल पहले था। कोई सिंपैथी नहीं खान के लिए, कोई सिंपैथी नहीं अपने उन पाकिस्तानी अमेरिकन के लिए जो जेल में सड़ रहे थे, कोई सिंपैथी नहीं उन हजारों पाकिस्तानियों के लिए जो आज इस रेजीम के ब्रूटल क्रैकडाउन से पिस गए हैं, कोई सिंपैथी नहीं पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के लिए जिन्हें शहीद किया गया है, जिनका मुंह बंद किया गया है, जिनकी जानें ले ली गई हैं। अब एक तरफ आपने पीटीआई अमेरिका से मैं बात कर रहा हूं, पीटीआई अमेरिका ने एक तरफ लाखों मिलियंस ऑफ डॉलर्स उड़ा दिए हैं, लेटर लिखवाए हैं, ट्वीटिंग करवाई हैं, एड लगाए हैं, टाइम स्क्वायर में गाने बजवाए हैं। क्या हुआ है? काय को इन्होंने ये किया है? फिर से बोलूंगा, 30 दिन रह गए हैं और अब इन 30 दिनों में क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि पीटीआई की जो अमेरिकी ब्रांच है वो वॉशिंगटन में कुछ कर सकेगी? स्पेशली कंसिडरिंग कि हाल ही में हमने देखा है कि आर्मी चीफ इधर आए, 10-12 दिन इधर फिरे, इधर टुरे, हर एक से मिले और चुपचाप वापस चले गए। पीटीआई उन दिनों में चुप रही। वो भी एक कंट्रोवर्सी थी, क्योंकि एक तरफ हमने सुनने में आया है कि इमरान खान ने कहा है कि मैंने तो नहीं बोला कि एहतजाज ना करो, मगर दूसरी तरफ शेर अफजल मरवत का जो मैसेज था कि इमरान खान ने ही कहा है कि जब तक आर्मी चीफ अमेरिका में है तो प्लीज पाकिस्तान फौज की इज्जत करो और उसको एम्बैरस ना करो और कोई इंतशार ना करो और कोई प्रोटेस्ट ना करो। क्या ये लोग अपनी कंफ्यूजन में मारे गए हैं, या क्या ये लोग अभी भी मुनज़्ज़म हैं, और क्या पीटीआई वाले अगले 30 दिन में कुछ मार सकेंगे वॉशिंगटन में? आज ही इन्होंने एक नया इनिशिएटिव पीटीआई ने शुरू किया है ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए, ताकि वो अपना हक रायदही तो उनका है नहीं, मगर खुद अपने सेनेटर्स को, अपने कांग्रेसमैनों को, अपने पार्लियामेंटेरियंस को वो अप्रोच कर सकते हैं। ये भी आज हमारे इस महाज में अनरावल हो रहा है, डिस्क्लोज हो रहा है, और दीगर और हमारे पास सवाल हैं, कुछ सख्त सवाल हैं कि पीटीआई ने 1.5 साल में क्या पटा है। इन सवालों का जवाब मैं अकेला नहीं दे सकता। I am joined by a very important member of the PTI in North America. मेरे साथ इमरान खान साहब के एडवाइजर नॉर्थ अमेरिका एंड ऑफ कोर्स सेंट्रल जो कमेटी है, एग्जीक्यूटिव कमेटी, उसके मेंबर आतिफ खान साहब लाइव
with me from Houston. मेरे साथ मौजूद हैं, करते धरते हैं आप, PTI नॉर्थ अमेरिका के आतिफ खान साहब. वेलकम बैक टू द शो. कनेक्शन हमारा थोड़ा सा मेरा ख्याल है स्ट्रॉन्ग वीक चल रहा है, बट आप कैसे चल रहे हैं ये बताइए, खैरियत से हैं आप? अस्सलाम वालेकुम वजाद, थैंक यू वेरी मच. आपके सामने एक स्ट्रगल लास्ट 20 मंथ्स, लेकिन खान साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह, खान साहब की नर्व्स का तो मुकाबला नहीं है, लेकिन हमारी नर्व्स भी हमें भी ट्रेन कर दिया हुआ है, तो मजा आ रहा है. अच्छा, गुड. अब 30 दिन रह गए हैं खान साहब. सवाल बड़ा सिंपल है. हजारों लाखों, शायद कुछ लोग कह रहे हैं मिलियंस में डॉलर्स आप लोगों ने लॉबीज में, लेटर राइटिंग कैंपेन्स में, प्रोटेस्ट में, सोशल मीडिया में, एड्स में, बिलबोर्ड्स में लगा छोड़े हैं. आई एम सॉरी टू से, आई हेट सेइंग इट, मगर अगर मैं बड़ा कोल्ड हार्टेड डिस्पैशनेट किस्म का एनालिसिस करूं कि वॉशिंगटन में आपने इधर से इधर तक इस एडमिनिस्ट्रेशन को नहीं हिला सके आप. ये अब वी आर डाउन टू द लास्ट 30 डेज. अब क्या ये लास्ट 30 डेज में आपका क्या प्लान है? व्हाट एग्जैक्टली आर यू अप टू? वोट तो आप कर नहीं सकते अनलेस आप सब कुछ बेच बूझ के वापस जाएं. डॉलर आप भेज सकते हैं. तो ये आपकी यूजफुलनेस रह गई है रियासत पाकिस्तान के लिए. तो मोटा मोटा अब आखिरी 30 दिन में क्या प्लान है? देखें वजाद, पिछले 18 महीने में और 2024 में बड़ा फर्क है, क्योंकि 2024 यूएस में भी इलेक्शन ईयर है और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ऑलरेडी मुस्लिम वोटर से अंडर प्रेशर है बिकॉज ऑफ मिडल ईस्ट क्राइसिस. मतलब आप देखें इस वक्त काफ़ी स्विंग स्टेट्स में ऑलरेडी बाइडेन कैंपेन स्टार्ट हो चुकी हुई हैं, तो वो उनको ऑलरेडी प्रेशर है. तो हमारा जो सबसे पहला इंशाल्लाह हम लोगों ने काम करना है कि इंशाल्लाह बाइडेन कैंपेन में जो उनकी कैंपेन लीड करेंगे हम, इंशाल्लाह एक्चुअली वी आर ऑलरेडी कॉन्टेक्टिंग देम, और उनको जाके बताएंगे देखो मुस्लिम वोटर तो तुम लोगों ने उनको इस पे मजबूर कर दिया कि दे आर रिकंसिडरिंग whom टू वोट. लेकिन पाकिस्तानीज को पिछले 18 महीने में जो पाकिस्तान के साथ हुआ है, और पाकिस्तानीज बड़े क्लोजली वॉच कर रहे हैं कि बांग्लादेश में, कंबोडिया में, नाइजीरिया के इलेक्शंस को तुम लोग कंडेम भी कर रहे हो, वहाँ पर तुम उन पर वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस भी लगा रहे हो. उसके मुकाबले में पाकिस्तान में इतनी ह्यूमन राइट वायलेशंस हुई हैं पिछले 18 महीने में. एक्स प्राइम मिनिस्टर पे असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ है, जर्नलिस्ट के मर्डर हुए हैं, लेकिन आप लोग कंडेम भी नहीं करते. क्यों फेंस पे? तो ये चीज़ें पाकिस्तानी वोटर को भी सीरियसली सोचने पे मजबूर करेंगी कि आया 2024 इलेक्शन में वो रिपब्लिकन वोट करें या डेमोक्रेट वोट करें. तो दिस इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग मैसेज जो ऑलरेडी बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को दिया जा चुका हुआ है. और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि 2024 ड्यूरिंग इलेक्शन कैंपेन ये इतना स्ट्रॉन्ग मैसेज जाएगा कि ऐसा नहीं है कि देखें फॉर बाइडेन पाकिस्तान की जो भी इम्पोर्टेंस है, लेकिन उसके लिए अपना उसका नेक्स्ट इलेक्शन इज द इम्पोर्टेंट फॉर 2024. तो इंशाल्लाह हम अपनी थोड़ी स्ट्रेटजी, थोड़ी पॉलिसीज एज अ कम्युनिटी चेंज करेंगे और उस पर हम काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह स्ट्रॉन्ग मैसेज डेमोक्रेट्स को दे भी रहे हैं. मगर अगर मैं पीटीआई का सपोर्टर हूं, मैं पीटीआई का फंड रेजर हूं, मैंने डोनेट किया हुआ है पीटीआई नॉर्थ अमेरिका को, मैंने $100 भेजे हुए हैं, तो मैं क्या इस बात का, इस सवाल का हकदार नहीं हूं आतिफ खान साहब कि आप मुझे बताएं, सजाद बरकी साहब मुझे बताएं जो इधर की सीनियर लीडरशिप है पीटीआई नॉर्थ अमेरिका की, वैसे तो इतनी मुनज़्ज़म है, मगर मुझे बताएं कि क्या फायदा हुआ उन लाखों डॉलर्स का, उन दीगर लेटर राइटिंग कैंपेन्स का, उस सोशल मीडिया कैंपेन का कि ग्रेग सिजार से ट्वीट करवा दी. ठीक है, जबरदस्त कि ग्रेग सिजार ने ट्वीट कर ली, ठीक है, वो कांग्रेस में वो ब्रीफिंग हो गई, मगर बाकी जो चीजें व्हेन इट कम्स टू एक्चुअल चेंज एडमिनिस्ट्रेशन से चेंज हो, एक डंडा जाए कि भाई बस बहुत हो गई, अब फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाओ, वो डंडा क्यों नहीं निकलवा सके आप वॉशिंगटन से? क्या गैप था आपकी स्ट्रैटेजी में और एक्चुअली जो रियलिटी है वॉशिंगटन में? देखें उसमें मैं ये नहीं बोलूँगा कि कोई गैप, मैंने तो इससे पहले पाकिस्तानी अमेरिकन को, पीटीआई को छोड़ दें, पीटीआई तो बहुत नीचे है, पाकिस्तानी अमेरिकन ओवरऑल जिस तरह एंगेज हुए हैं, जिस तरह खान साहब के लिए खड़े हुए हैं, पाकिस्तान के लिए जिस तरह खड़े हुए हैं, ऑल अक्रॉस, नॉट ओनली इन वाशिंगटन डीसी, अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज में जिस तरह खड़े हुए हैं और जिस तरह उन्होंने वर्ड अपने लेजिस्लेटर्स तक पहुँचाया, पुश किया, इससे पहले हमने नहीं देखा. लेकिन इससे हिम्मत नहीं आ रही. देखें आप यूएस पॉलिसी शिफ्ट 18 महीने या 2 साल में नहीं कर सकते. इस वक्त आप देखें यूक्रेन वॉर चल रहा है, उसमें
جو بھی پاکستان کی ان کو ضرورت ہے, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہے, وہ انہوں نے بلائنڈ آئی رکھی ہوئی ہے. اینڈ دیٹس دا ریزن فار Biden administration to be on the fence. That's the top reason actually right now. تو لیکن میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں کہ 18 مہینے یا 2 سال یا 3 سال میں پالیسی شفٹ نہیں آتا. پیپلز پارٹی نے 3 ڈیکیڈز انویسٹ کیے ہوئے ہیں یو ایس میں لابینگ میں. بینظیر بھٹو خود یہاں پر آ کے رہی ہوئی ہیں یو کے سے, پھر وہ یو ایس شفٹ ہوئی تھی, ان کو بھی اس چیز کی امپورٹنس سمجھ آ گئی تھی کہ اصل ساری گیم جو ہے وہ یو ایس سے ہی ہونی ہے. تو they've invested money, they've invested time, they've invested 3 decades. ہمارے ابھی 18 مہینے ہوئے, تو ہمت ہارنے کی ضرورت نہیں ہے. اور کوئی, میں آپ کو پہلے تو انشاءاللہ یہ 8 فروری کو الیکشن میں اگر پاکستانی 60% نکل آئے باہر تو وہ ادھر بھی سمجھ آ جائے گی. لیکن دس از ناٹ دا اینڈ آف اٹ. ہمیں یہ نہیں دیکھنا کہ 8 فروری کے بعد, نہیں جی, ہمیں انشاءاللہ پاکستان کا مستقبل ہے ہی پی ٹی آئی. چاہے وہ 8 فروری ہے یا نواز شریف کو لے آئے, وہ 3-6 مہینے بھی نہیں چلے گا. اس کے بعد دوبارہ الیکشن ہونے, اسٹیبلٹی نہیں آنی. جب بھی ہونا ہے مستقبل صرف عمران خان ہے. اور یہاں پر ہمیں اپنی یہ محنت کو کنٹینیوسلی جاری رکھنا ہے. 2-3 سال سے نہیں ہوگا. دس از اے کنٹینیوس ایفرٹ. یہ میں آپ کو بتاؤں, ہماری گورنمنٹ میں ہمیں نہیں سمجھ آئی, لیکن یہ بہت ضروری تھا. ہمیں اس وقت سے کام شروع کرنا چاہیے تھا. اچھا اوکے, تھوڑی سی کنفیوژن بھی ہے. اب کنفیوژن ایک تو پی ٹی آئی پاکستان میں بھی ہے, اس کنفیوژن کو ہم ابھی تک بھگت رہے ہیں. ابھی تک سینئر جو لیڈرز ہیں ان کو بیٹھ کے بتانا پڑتا ہے کہ میں جو ہوں پریس کانفرنس کر سکتا ہوں, میں اسپوکس پرسن ہوں, یہ نہیں ہے. عجیب سی کنفیوزنگ اور فرینکلی امبیرسنگ سی بات ہے. بٹ یو آر ناٹ شعیب شاہین, یو آر ناٹ شیر افضل مروت. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ویسٹ یور ٹائم ان دیٹ. وہ ان کے آپس میں ڈبیٹ ہے, فائنلی شکر ہے سیٹل ہو گئی ہے. مگر وہ اس کنفیوژن سے ایک اور کنفیوژن سٹیم ہوتی ہے کہ جب فار ایگزامپل جس کا اثر ایگزیکٹلی ڈائریکٹلی آپ لوگوں پہ پڑتا ہے, آپ لوگوں کا مطلب پی ٹی آئی امریکہ اور اس کے فالوورز پہ پڑتا ہے. پچھلے دنوں میں آرمی چیف آئے, آپ نے خود مجھے بتایا کہ بہت پی ٹی آئی نے احترام کیا, پی ٹی آئی نے کوئی پروٹیسٹ نہیں, حالانکہ بہت لوگوں کو غصہ آیا ہوا تھا. پی ٹی آئی والے ایک دوسرے کو فون کر رہے تھے کہ چلو چلو نشتر پاک چلو, مطلب واشنگٹن چلو, ٹھیک ہے, جیسے ہم کراچی میں کہتے ہیں کہ پہ جاؤ. مگر پی ٹی آئی کی طرف سے شیر افضل مروت نے کہا تھا کہ عمران خان نے اپیل کی ہے کہ یہ جو چیف ہے اس کا جو میسج ہے وہ اس کے پیچھے ہمیں یونائٹڈ ہونا چاہیے, اس چیف کو ہمیں امبیرس نہیں کرنا چاہیے. ہے وہ پاکستان آرمی کا ہی چیف ہے, تو اس کے لیے کوئی امبیرسنگ پروٹیسٹ نہیں ہونے چاہیے. کچھ انتشار نہیں ہوا, کچھ امبیرسنگ آپ نے سچویشنز کے لیے کریٹ نہیں کی. اب کنفیوژن جب درپیش ہے, پیچھے سے میسیجز آ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی, اور شیر افضل مروت کا جو میسج ہے اس کو اب کوشچن کیا جا رہا ہے, اور خود پی ٹی آئی نارتھ امریکہ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار ہمیں تو پروٹیسٹ کرنی چاہیے تھی, یہ لاسٹ اپرچونٹی ہو گئی. یہ کیوں ہوا, یہ کیا ہوا, اندر کی کہانی کیا ہے, کیوں نہیں آپ کے لوگ کھڑے ہوئے آرمی چیف کے لیے جب خان نے تو ایویڈنٹلی کچھ بولا ہی نہیں تھا؟ دیکھیں, میں آپ کو وجہات اس میں ایک جواب دوں. پی ٹی آئی نہیں, پورے یو ایس سے بہت زیادہ پریشر تھا. آپ کو بتاؤں اس وقت تو پی ٹی آئی والا چکر ہی نہیں رہا. لوگ اتنا سوشل میڈیا پہ گرل کر لیتے ہیں, اتنا زیادہ پریشر تھا کہ یہ پروٹیسٹ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, بالکل ہم نے رسپیکٹ کی. دیکھیں عاصم منیر آج آرمی چیف ہے, عاصم منیر کے 2 سال ہیں, 2 سال سے زیادہ 2 یا 2.5 سال رہتے ہیں. عاصم منیر آئے گا, اس سے بعد کوئی اور آئے گا, اس کے بعد کوئی اور آئے گا. اصل چیز ان کو بھی یہ چیز سمجھنی چاہیے, یہ 2-3 سال کے لیے آتے ہیں, لیکن ادارے کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. ادارے کی ہم رسپیکٹ ادارے کی کرتے ہیں, انڈیویجول کی رسپیکٹ نہیں کرتے, اور انڈیویجول سے ہم ڈرتے بھی نہیں ہیں. تو یہ اس ادارے کی رسپیکٹ تھی جس کو ہم نے بالکل ادارے کے احترام کیا ہے. ہم نہ کسی سے ڈرتے ہیں اور نہ کسی انڈیویجول کے اس میں آئیں گے. تو اس ادارے کے احترام میں ہم لوگوں نے, مجھے نہیں پتا کہ شیر افضل مروت اور وہ چیزیں, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو اٹ, لیکن ایک ادارے کے احترام کیا ہے ہم لوگوں نے, اور پروٹیسٹ نہیں کی. ورنہ, اور آپ یقین کریں, اس سے ہم لوگوں پہ لوگ شک کر رہے ہیں کہ لوگ, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہم لوگ کوئی آئی ایس آئی کے ایجنٹ سے باتیں کر رہے ہیں ہمارے پیچھے کہ ہم لوگوں نے پروٹیسٹ کیوں نہیں ہونے, کیونکہ بہت زیادہ پریشر تھا. لیکن بس آپ کو لائک آئی ٹولڈ یو بیفور, وہ صرف ان ریسپیکٹ آف دا انسٹیٹیوشن ہم لوگوں نے وہ پروٹیسٹ روکی تھی. ٹھیک ہے, چلتے چلتے فروری 8 میں 30 دن رہ گئے ہیں. آج ہی الیکشن مکمل ہوا ہے, ریزلٹس آ گئے ہیں بنگلہ دیش کے. آپ تو ابھی کنیا مجھے لے گئے تھے, زیادہ دور نہ جائیں, ایسٹ پاکستان کی طرف چلیں. ادھر جی جناب ایک خوفناک قسم کا الیکشن ہوا ہے.
उस इलेक्शंस में बहुत सारी सिमिलैरिटीज हैं पाकिस्तान के इलेक्शन की। उस इलेक्शन में ऑपोजिशन लीडर्स को बंद कर दिया है, हजारों की तादाद में ऑपोजिशन के वर्कर्स को उठाया गया है। यही पाकिस्तान में हो रहा है, यही बांग्लादेश में हो रहा है, यही शायद इन दो बदकिस्मत ममालिक की ये कॉमन आप कह सकते हैं धार है। मगर आपके जो दोस्त हैं अमेरिका में, उन्होंने एक तरफ बोल दिया है, मतलब स्टेट डिपार्टमेंट ने एक तरफ उन्होंने बोल दिया है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं है, मगर दूसरी तरफ ये भी बोला है, और ये मैं आपको स्टेट डिपार्टमेंट की समरी दिखा भी सकता हूं और पढ़ा भी सकता हूं, कि looking ahead, the United States remains committed to partnering with Bangladesh to advance our shared vision for a free and open Indo-Pacific, blah blah blah. एक तरफ मुंह के एक हिस्से से बोला कि फ्री और फेयर इलेक्शन नहीं हुए, दूसरे हिस्से से बोला कि तुम लोगों ने हजारों लोग उठाए, गलत किया, नहीं उठाने चाहिए थे, और फिर बीच में से बोला कि काम तो होता रहेगा क्योंकि बांग्लादेश जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट मुल्क है। मुझे अंदेशा है आतिफ खान साहब कि 30 दिन में आप भी ऐसी, आपके लिए भी और आपकी जमात के लिए भी और आपके मुल्क के लिए भी ऐसी ही कोई प्रेस रिलीज जारी होगी कि बड़ी जाती वीजी, बड़ा बुरा लगा, फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं थे, इमरान खान को और उसके लोगों को अंदर नहीं करना चाहिए था, मगर पाकिस्तान के पास बहुत सारे एटमी हथियार हैं, वो बहुत बड़ा मुल्क है, उसके साथ हमें काम करना पड़ेगा और हम काम करने के लिए तैयार हैं। अब ये ऑलरेडी एक केस स्टडी बन गया है। 30 दिन पहले आपको समझ आ गई है कि धंधा पहले और फंडामेंटल राइट्स, ह्यूमन राइट्स बाद में। क्या करेंगे आप जिधर आप बैठे हैं अमेरिका में, उसका कैसे मुकाबला करेंगे इस कोल्ड हार्टेड किस्म की डिप्लोमेसी का? देखें वजात, सबसे पहले तो हमारी जमात, हमारा लीडर, वी बिलीव इन इंटरनेशनल डिप्लोमेसी, दुनिया, सारी दुनिया के साथ अच्छे ताल्लुकात, रीजनल कनेक्टिविटी। हम यही चाहते हैं कि पूरी दुनिया के साथ हालात अच्छे रहें। हम ऐसी भी कोई चीज़ नहीं करना चाहते कि आया कल को हमारी भी गवर्नमेंट आनी है, हमने उसी मुल्क में, हम पाकिस्तानी हैं सारे, हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान की ऐसी जगह पर ले आएं कि उसके हालात किसी मुल्क के साथ भी ख़राब हो जाए। लेकिन मैं आपको बताऊं कि बांग्लादेशी डायस्पोरा और पाकिस्तानी डायस्पोरा में बड़ा फ़र्क है। मैं यूएस डायस्पोरा की बात कर रहा हूँ। इलेक्शन हो जाएंगे, बिल्कुल यूएस यही स्टेटमेंट देगा, हम चाहते भी नहीं है कि यूएस पाकिस्तान के कोई ताल्लुकात में कोई ख़राबी आए। लेकिन आपको ये बताऊं कि अगर ऐसा कोई इलेक्शन हो जाता है पाकिस्तान में तो बड़ी स्टेबिलिटी नहीं आनी, फिर जिस पे आपके पाकिस्तान के अंदर के लोगों का ट्रस्ट नहीं होगा, ओवरसीज पाकिस्तानीज का ट्रस्ट नहीं होगा। आप ऑलरेडी ठीक खान है के जी ठीक है, मगर इस सब में चलते चलते आपने ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है, नीचे इस इनिशिएटिव का जो यूआरएल है वो भी चल रहा है www.opvoters.com/pk। अब ये उन ओवरसीज पाकिस्तानी वोटर्स के लिए आपने ये वेबसाइट बनाई है, आप प्रमोट कर रहे हैं, जो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को, चाहे वो जिधर आप हैं टेक्सास में हो, चाहे वो न्यूयॉर्क है जिधर मैं हूं, पाकिस्तानी जिधर भी हैं, हर 50 स्टेट्स में हैं, मगर ज्यादातर पाकिस्तानी जो हैं उनके 4 गढ़ हैं, आपको पता है, न्यूयॉर्क न्यू जर्सी वाला एरिया है, डीएमवी डीसी मेरीलैंड वर्जीनिया वाला एरिया है, आपका एरिया माशाल्लाह से टेक्सास का सबसे बड़ा एरिया है, और फिर कैलिफोर्निया में और मिड वेस्ट में भी हैं। उनके लिए आपने बनाया है, वो अपने जो हैं लोकल रिप्रेजेंटेटिव्स को ईमेल कर सकते हैं, बता सकते हैं देखो ये जाती हुई, देखो ये हुआ, नजर रखो। वेरी गुड, इस पे मैं कहूंगा आप एक्सपैंड करें, मगर साथ साथ मैं ये भी पूछूंगा, बहैसियत खुद मैं एक ओवरसीज पाकिस्तानी हूं, कि आपने लॉबिंग फर्म्स हायर किया, पता नहीं कितने में हायर की, एक तो ये मुझे भी बताएं, अगर आप लोग बता सकते हैं कि कितने में, कितने हजारों में, कितने लाखों डॉलर में हायर की, क्योंकि $100-200 में तो हायर नहीं होती, ये तो मुझे भी पता है। फिर आपने इतने एक्सटेंसिव जो है प्लान्स बनाए, उस कंग्रेशनल ब्रीफिंग के, एक कंग्रेशनल ब्रीफिंग भी होनी थी, जनवरी आके खड़ा हो गया सर पे, मैंने सुना था कांग्रेस में ब्रीफिंग होगी और इनको बुलाया जाएगा और इनकी क्लास ली जाएगी। तीसरा मैंने सुना था एक केस आप करने वाले हैं डोनाल्ड लू पे, डोनाल्ड लू तो छुट्टियां मना रहा है अभी तक, दफ्तर मैंने सुना है वापस नहीं आया, वो केस किधर है? तो चलते चलते थोड़ा सा इस पे भी आप भी पीटीआई के लीडर हैं, हम आप जवाब दें हैं, तो हमें बताएं कि ये सब जो है, ये सब इस पे क्या कार्रवाई आपने मारी अभी तक? बिल्कुल, देखिए पहले तो मैं आपको ये, आपने ये जो नीचे चल रहा है इसके बारे में बता दूं, जो opvoters.com/pk, ये हम लोगों ने एक लिंक बनाया है, और ये सिर्फ यूएस के लिए नहीं है, ये यूएसए, कनाडा, यूके, यूरोप एंड ऑस्ट्रेलिया, इन लोगों के लिए ये लिंक, और फिर बाकी रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। लेकिन इसको हम लोगों ने प्रोग्राम ऐसा किया है
کہ جو ویسٹرن ورلڈ ہے جو میں نے نام لیے ہیں, اس ملک کے کوئی بندہ بھی جا کے اس لنک پہ جا کے اپنا زپ کوڈ ڈالے گا, اپنا ایڈریس ڈالے گا, تو اس کو لوکل لیجسلیٹرز, پارلیمنٹیرینز, کانگریس مین, سینیٹرز کا ای میل ایڈریس مل جائے گا. ہم لوگوں نے اس میں پوری ای میل لکھی ہوئی ہے کہ ہم اس میں ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں. فری اینڈ فیئر الیکشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں, الیکشن آبزرویشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں, الیکشن مانیٹرنگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. ہم اس میں ہیومن رائٹ کی جو ہو رہا ہے یہ سارا وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے, دیر از اے ریزولوشن 901 جو کہ یہاں ایک پیک ہے جنہوں نے پریزنٹ کیا ہے کانگریس میں. آلریڈی 30 کانگریس مین نے سائن کر لیا ہوا ہے, تو وہ بھی اس میں ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے کانگریس مین اس ریزولوشن کو بھی سائن کریں, وہ بھی فری اینڈ فیئر الیکشن کے بارے میں. تو یہ سارے اپنے پارلیمنٹیرینز کو لکھیں گے, اٹس اے ون کلک, وہ جا کے اس میں ای میل پڑھ لیں, اس میں ساری ڈیٹیلز لکھی ہوئی ہیں. اسی طرح یو کے, یورپ, آسٹریلیا والے بھی جائیں گے, اپنے ایڈریس ڈالیں گے, ون کلک چلا جائے گا. ریسٹ آف دا ورلڈ, پاکستان سے, مڈل ایسٹ سے, وہ لوگ جب اس ای میل پہ جا کے, اس لنک پہ جا کے اپنا ایڈریس ڈالیں گے تو وہ بھی ای میل کر سکیں گے. اور وہ ای میل جو ہے نا وہ جائے گی آفس آف دا یو این ہائی کمشنر فار ہیومن رائٹس, دا کارٹر سینٹر جو کہ الیکشن آبزرویشن آرگنائزیشن ہے, انٹرنیشنل پارلیمنٹری یونین, دا کامن ویلتھ سیکریٹریٹ, ایشین نیٹورک فار فری الیکشنز, EU ڈیلیگیشن آف پاکستان, ایمنیسٹی انٹرنیشنل اینڈ IMF. ہم ان سب کو ای میل جائے گا کہ ٹو انشور فری اینڈ فیئر الیکشنز ان پاکستان. ہم IMF کو یہ نہیں بول رہے کہ آپ پاکستان کی نیکسٹ ٹرانچ روک دیں, لیکن اس کو لیوریج کریں ایٹ لیسٹ ٹو انشور فری اینڈ فیئر الیکشن ان پاکستان. دوسرا جو آپ کا لابینگ اور اس کا, بالکل ہم لوگوں نے دوبارہ ایک PR فرم ہائر کی ہے, ایک لابینگ فرم ہائر کی ہے جسٹ فار 3 months, جو آنے والے 3 مہینے, دسمبر میں ہم لوگوں نے ان کے ساتھ کانٹریکٹ سائن کیا تھا. وہ اسی وجہ سے کیا تھا کہ پاکستان میں الیکشنز پہ جو بھی آپ نے دیکھا پچھلے 10-12 دنوں میں جو ہوا ہے, ابھی تک ہمیں بیٹ نہیں دیا گیا. خان صاحب کے پیپرز ریجیکٹڈ ہیں, پہلے 90% نامینیشن پیپر ریجیکٹ کیے ہیں, لوگوں کو جس طرح اٹھایا ہے زرتاج گل کے ساتھ, شاہ محمود قریشی کے ساتھ. تو منٹ بائی منٹ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری PR فرم اس کو رپورٹ کرے. ہماری جو لابینگ فرم ہے وہ یہاں لیجسلیٹر تک یہ لے کے جائے میسج کو کہ پاکستان کے الیکشن کو مانیٹر کرنے کے لیے, اور جتنے بھی الیکشن آبزرورز ہیں. تو ہم وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ٹائم پہ بھی ہم کوئی چیز ایسی چھوڑے نہیں کہ بعد میں ہمیں پچھتاوا ہو کہ ہم لوگوں نے کچھ چھوڑ دیا تھا. لیکن میں آپ کو وجات ایک چیز بتانے جا رہا ہوں, اور یہ میں نے آپ کو پہلے بھی بولا تھا, لیکن میں بھی آپ کو 3 weeks اور بیفور الیکشن, یہ میرا پاکستانیوں سے وعدہ ہے, میں کچھ ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا کیونکہ ہماری ایمبیسی دوبارہ, میں آپ کو یہ بتاؤں, آپ نے ہمارا تو بول دیا کہ ہم نے ملینز آف ڈالرز خرچ کیے, لیکن میں ایک پاکستانیوں کو نیوز دیتا ہوں کہ آپ, ہماری ایمبیسی اور ہماری گورنمنٹ نے بھی they have spent over $2 million in last 12 months خان صاحب کی موومنٹ کو توڑنے کے لیے. کچھ لوگوں کو انہوں نے they have spent millions of dollars, میں آپ کو بتا رہا ہوں over 2 million, کچھ لوگوں کو انگیج کر کے, کچھ لوگوں کو خرید کے, کچھ لوگوں کو ڈرا کے. تو وہ اپنا کام میں لگے ہوئے ہیں. تو ہم اپنی کافی چیزیں ڈسکلوز نہیں کرتے جو ہمارے نیکسٹ 2 weeks کے شارٹ ٹرم فائر فائٹنگ ہمارے پلانز ہیں, لیکن آپ کو 3 week میں یہ جو آپ کی چیزیں ہیں یہ آپ کو نظر آ جائیں گی, لیکن وہ ابھی میں بول نہیں سکتا. رائٹ, پھر فائدہ نہیں ہے فالو اپ کا. مگر جو آپ نے کیس کرنا تھا ڈونلڈ لو پہ, کلاس ایکشن لا سوٹ کرنا تھا, اس پہ کوئی پیش رفت ابھی تک میں نے نہیں دیکھی. اس پہ کیا ہوا ہے؟ میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں, اس سے پہلے ایک پیش رفت ہونے والی ہے which will help the case as well. تو انشاءاللہ کیس بھی ہو رہا ہے, لیکن کیس سے ایک بہت بڑی پیش رفت اس سے پہلے ہونے والی ہے, آپ کو نظر آ جائے گی, بائی نیکسٹ ویک نظر آ جائے گی. PTI شفافیت میں اگر بلیو کرتا ہے, جو مجھے پتا ہے کرتا ہے, تو آپ شیئر کر سکتے ہیں کہ آپ نے یہ جو لائرز انگیج کی ہیں اور یہ جو لابی فرمز انگیج کی ہیں, یہ کتنے کس اماؤنٹ میں کی ہیں؟ It's better not to share. It's better not to share. Yes. You're a democratic party, Yatib Khan. You're not the Pakistani Muslim. نہیں, وہ دیکھیں, میں آپ کو یہ بتاؤں, وہ ابھی یہ رپورٹنگ کریں گے فارا میں, لابیئرس بھی فارا میں رپورٹ کرے گا, PR بھی فارا میں رپورٹ کریں گے, تو وہ they have to disclose کہ کتنے کا کانٹریکٹ ہے. لیکن میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, جو ملینز میں جو لوگ کانٹریکٹ کرتے ہیں اور جن فرمز کے ساتھ ہم نے وہ ہزاروں میں کیے ہیں, اور یہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ تو اگر ان کو رپورٹ نہیں کرنا ہوتا, یہ سارے یہاں خان کے لورز بیٹھے ہوئے ہیں, میں آپ کو بتاؤں, وہ فری میں بھی کرنے کو تیار ہیں. لیکن سو فالو اپ یہ ہے کہ جو کلاس ایکشن لا سوٹ ہے ڈونلڈ لو کے خلاف, وہ ہو رہا ہے, یس اور نو؟ یس, کیس ہم کر رہے ہیں, یس بالکل ہم کیس کر رہے ہیں, کیس ہوگا, اور وہ ڈونلڈ لو کے خلاف. اور یہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, یہ کیس کوئی PTI نہیں کر رہی,
یہ کیس پاکستانی امریکن افیکٹیز کر رہے ہیں, اس کا پی ہوں ٹی آئی کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. لیٹ می میک دس کلیئر. اوکے یہ جو رجیم چینج کے افیکٹیز ہیں وہ یہ کیس کر رہے ہیں. دوسری چیز آپ نے بولا کنگریشنل ہیئرنگ, اس کے بارے میں میں زیادہ ڈیٹیل نہیں دینا چاہتا, لیکن انشاءاللہ آپ کو کچھ نیوز مل جائے گی ود ان اے ویک. تیسری چیز آپ نے بات کی اس کے بارے میں لابنگ اور پی آر فرم کے بارے میں. یس, ہم لوگوں نے لابنگ فرم بھی ہائر کی ہوئی ہے, ہم لوگوں نے پی آر فرم بھی ہائر کی ہوئی ہے ٹو مانیٹر اینڈ آبزرو دا الیکشنز. اور فائنل جو آپ نے ہمارے جو خواجہ صاحب کو آج کل ذرا تھوڑا اوورسیز, آج کل نہیں ہمیشہ سے اوورسیز پاکستانیز کے بارے میں وہ بات کرتے ہیں. جی میں نے دیکھا آپ نے ٹویٹر پہ بڑے عرصے بعد خواجہ صاحب کو انگیج کیا. انہوں نے تو اوورسیز پاکستانیوں کی جو بےزتی کی تھی کافی مہینے ہو گئے ہیں, مگر آپ نے پھر سے ایک ٹویٹ کی ہے ان کے بارے میں. نہیں وہ ٹویٹ میں نے, انہوں نے مجھے انگیج کیا ہے. میں نے ٹویٹر اسپیس پہ یہی لابنگ اور پی آر کا بولا تھا کہ ہم لابنگ پی آر فرم ہائر کر رہے ہیں الیکشن مانیٹر اینڈ آبزرویشن کے لیے. تو انہوں نے میری وہ آڈیو چلا کے اور اس کے اوپر لکھا یہ دیکھیں جی یہ لوگ غدار ہیں, یہ پیسہ جمع کر رہے ہیں پاکستان کے خلاف یوز کرنے کے لیے, انہوں نے حلف لیے ہوئے ہیں باہر سے ملکوں کے, ان کی یہ اور ان کی آنے والی نسلیں جو انہوں نے حلف لیے ہوئے ہیں. تو پھر میں نے خواجہ صاحب کو 2 جواب دیے. میں نے پہلے تو خواجہ صاحب کو جواب دیا کہ خواجہ صاحب ایک تو بات یہ ہے کہ جب آپ نے یہ تو پوری دنیا کو بتا دیا تھا کہ جنرل باجوہ صاحب نے آپ کو بلا کے بولا تھا کہ وہ مارچ میں 2019 میں خان صاحب کی پنجاب کی حکومت گرا رہے ہیں اور دسمبر میں جو ہے وہ وفاق کی حکومت گرا رہے ہیں. لیکن آپ نے یہ نہیں بتایا کہ آپ اور احسن اقبال جب جا کے ان سے ملا کرتے تھے اور نیچے بھی لوگوں سے جب جا کے ملتے تھے تو آپ ان کو یہ بتاتے تھے کہ نواز شریف اور شہباز شریف کو رہنے دیں, ہمیں وزیر اعظم بنا دیں. اور یہ دونوں بولتے تھے. میں آپ کو کنفرم آپ کے اپنے سورسز میں آپ پتہ کروا سکتے ہیں, یہ دونوں جا کے بولتے تھے ان دونوں کو رہنے دیں, ہمیں وزیر اعظم بنا دیں. تو میں نے کہا خواجہ صاحب یہ چیز بھی بتا دیں. میں نے کہا دوسری آپ کے بارے میں ایک چیز سنی تھی کہ آپ جب یو اے ای میں کسی بینک میں کام کرتے تھے تو آپ وہاں سے کوئی دیہڑی لگا کے نکل گئے تھے اور پھر آپ وہاں پر ایبسکانڈر بن گئے تھے, لیکن کیونکہ آپ کے والد صاحب مجلس شورا میں تھے تو جنرل ضیاء لیول سے کوئی انوالومنٹ ہوئی تھی اور آپ کی بخشش ہوئی تھی. میں نے کہا اس کا بھی ذکر کر لیں. اور آج پھر میں نے ان کا یہ بھی ٹویٹ, میں نے دوسرا ٹویٹ آج یہ کیا ہے کہ آپ کے تو اپنے بچے یو ایس سٹیزن ہیں. 2012 سے پہلے آپ کے پاس یو ایس, خواجہ صاحب کے پاس خود یو ایس سٹیزن شپ بھی تھی, کینیڈین سٹیزن شپ بھی تھی. آپ نے تو کوئین سے بھی حلف لیا تھا اور آپ نے یو ایس سے بھی حلف لیا تھا. آپ نے اپنی آنے والی نسلوں کو بھی یو ایس سٹیزن بنا دیا ہوا ہے. تو اس طرح کی باتیں نہ کیا کریں. جو خود شیشوں کے گھروں میں رہتے ہیں وہ دوسروں پہ پتھر نہیں پھینکتے. آپ سے ہمیں سرٹیفکیٹس نہیں چاہیے پاکستان کے ساتھ وفاداری کے یا پاکستان کے ساتھ لائلٹی کے. اوورسیز پاکستانیز کا میرا خیال ہے جتنا پاکستان کے ساتھ دل دھڑکتا ہے پاکستان کے لوگ تو وہ بلیسڈ ہیں نا, ان کو اتنی قدر نہیں ہوتی جتنی ہم لوگوں کو یہاں بیٹھ کر ہوتی ہے. تو خواجہ صاحب کو میں نے وہ ان 2 چیزوں کا جواب دیا. رائٹ, چلیں آپ بھی الیکشن سیزن میں آ گئے ہیں, ٹیکسس میں بیٹھے بیٹھے لگتا ہے آپ بھی موڈ میں آ گئے ہیں. باقی شیشے کا گھر ہے, سامنے ہی ہے, ایسٹ سائڈ پہ ہے, 71 نمبر میرا خیال ہے 70 نمبر گلی پہ ان کا اپارٹمنٹ ہے. ساتھ ان کی صاحبزادی کا بھی میرا خیال ہے اپارٹمنٹ ہے. 2 اپارٹمنٹ ساتھ ہیں ان کے. اس کی لسٹنگ آپ دیکھ لیں, 2-3 بیڈ روم کے اپارٹمنٹ کی لسٹنگ کتنے کی ہوتی ہے وہ بھی آپ چیک کر لیں, اور یہ بھی چیک کر لیں کہ پتہ نہیں ان کے کاغذات میں ہے یا نہیں ہے, لسٹڈ ہے, مگر مجھے پتہ ہے کیونکہ ان کا جو ساتھ رہتا ہے بندہ یار ہے میرا. بٹ اینی ویز یہ باتیں تو اب پاکستان میں حالات ہی ایسے ہو گئے ہیں عاطف خان کہ جتنا بھی بولو کم ہے. کسی کو کوئی شرم نہیں رہی, کوئی حیا نہیں رہی. بٹ اسپیشلی تھینک یو فار یور ٹائم. میں امید کر رہا تھا کہ تھوڑی سی اور ٹرانسپیرنسی اور شفافیت آئے. آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے کتنے میں یہ پورا جو ایکشن ہے یہ کیا ہے اگلے 30 دنوں کا, جو آپ نے یہ جو بیڑا اٹھایا ہے لیگلی اور لابنگ وائز. بٹ ٹھیک ہے, آپ کا حق بنتا ہے کہ آپ صحیح وقت پہ ڈسکلوز کریں. انشاءاللہ I'll disclose it to you, but ابھی publicly disclose نہیں کرنا. بالکل ٹھیک ہے, but at least آپ نے ہمیں بتایا ہے کہ you are moving forward with these cases. Good luck, Atif Khan. As long as you are championing Pakistani democracy, I will back you and support you. اپنا خیال رکھیں. Thank you sir. Thank you وجاد بھائی. السلام علیکم. السلام.